बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, एक ऐसा पुरस्रार कत्ल जिसकी गुत्थी सुलझ गई है और ऐसे मैं कहती हूँ कि तरीके से इस नौजवान को कत्ल किया गया, हैरत अंगेज़ तरीके से। इंसान का दिमाग जो है उसे कहाँ से कहाँ पहुँचा सकता है, लेकिन जब वो उसको ईवल एक्टिविटीज़ में, इस तरह की हरकतों में इस्तेमाल करता है तो फिर उसका आखिरी ठिकाना जेल की सुलाखों के पीछे होता है। ये नौजवान, इसकी शादी होती है एक लड़की के साथ, युशा इस लड़के का नाम था, और गुज़िश्ता साल जून में इसका मर्डर होता है। बेसिकली अब हम इसे मर्डर ही कहेंगे क्योंकि उस वक्त तक तो ये बात वाज़ेह नहीं थी। ये दोनों मियाँ बीवी जूस पीने के लिए एक जूस कॉर्नर पे जाते हैं और उसके बाद इस लड़के की डेथ हो जाती है। ये मामला क्या था और जूतों में जहर का क्या मामला है, किस तरह से इस लड़के को मारा गया, ये वाक़या आज मैं आपको बताती हूँ। लेकिन उससे पहले एक बड़ा ही अफसोसनाक वाक़या कराची में पेश आया था, गुलिस्तान जौहर में, जहाँ से अब्दुल कयूम नामी एक ट्यूटर को पकड़ा गया था। मैंने इस पे पूरी स्टोरी की थी ख़ास तौर पे वालिदैन के लिए, क्योंकि मेरा मकसद होता है कि ऐसा कोई भी वाक़या जिसमें आप लोग के लिए कोई पैगाम हो तो मैं ज़रूर पहुँचा सकूँ। कोरोना का जब ये टाइम था और घरों में ऑनलाइन ट्यूशन्स जो है वो चल रही थी, ऑनलाइन ट्यूशन्स भी थी, घर आके उस्ताद पढ़ा भी रहे थे, तो ऐसे में इस फैमिली ने अपनी बच्ची के लिए, 13 साल की एक बच्ची है, उसके लिए उन्होंने एक ट्यूटर रखा था जिसका नाम अब्दुल कयूम था। इस शख्स ने क्या किया था कि इनके घर आना जाना शुरू कर दिया था। मैं आपको ये वाक़या इसलिए बता रही हूँ कि इस वाक़े का फ़ैसला आया और फ़ैसला मुझे बड़ा दुख हुआ। वालिदैन ने इस शख्स को माफ़ कर दिया है और इसको छोड़ दिया गया है, लेकिन इस शख्स ने किया क्या था वो ज़रा सुन लीजिएगा। इस शख्स ने इनके घर आना जाना था, इनकी बच्ची को पढ़ाते हुए, जिस वालदा एक दो बार सामने नहीं थी, कहीं बाहर गई थी काम से, अपने बच्चों को कभी अकेला ना छोड़ा करें, इससे इस बच्ची के साथ कुछ ज़ोर ज़बरदस्ती की, ना सिर्फ ज़ोर ज़बरदस्ती की बल्कि उसकी कुछ वीडियोज़ भी बना ली, कुछ नाज़ेबा तस्वीर भी बना ली। उसके बाद उसने इस बच्ची को ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया। जब इस बच्ची ने अपनी वालदा को ये तमाम सूरत हाल बताई तो उसने इस ट्यूटर को फारिग कर दिया। तो इस पर इस ट्यूटर ने इसकी वालदा को डराना धमकाना शुरू कर दिया और इसकी वालदा को उस 13 साला बच्ची की जो नाज़ेबा तस्वीर थी वो भेजना शुरू किया और उसको डराना शुरू किया। लेकिन ये खातून जो है, मैं माशाल्लाह इसकी हिम्मत को उस वक्त सलाम करती हूँ। मैंने उस वक्त भी कहा था कि बहुत समझदार होती हैं वो माएँ। इसने इसके वालिद से बात की और उसके बाद ये मामला जो है FIA साइबर क्राइम विंग को भेजा गया और उसके बाद FIA साइबर क्राइम विंग ने छापा मारकर इस शख्स को गिरफ़्तार किया और ये बंदा जो है ये पकड़ा गया। अच्छा, अब जब ये बंदा पकड़ा जाता है उसके बाद ये इकरार भी कर लेता है, ये मामला अदालत में चलता है। कोई 1 साल गुजर गया है, ये जेल में था। अब क्या हुआ है कि इसके वालिदैन ने, घर वालों ने, ख़ानदान वालों ने ये मौक़िफ़ अपनाया कि मुलज़िम जो है बच्ची को पढ़ाने घर आया था और इस दौरान उसने गैर अखलाकी तस्वीर उसकी बनाई और उसको अब ब्लैकमेल करता है। लेकिन अब यही वो वालिदैन जिन्होंने इसके ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर की थी, उन्होंने माफ़ी के बाद मुतासरा बच्ची की नाज़ेबा वीडियो तस्वीर वायरल करने वाले इस मुलज़िम को माफ़ कर दिया है, जबकि इस मुलज़िम को अब रिहा कर दिया गया है। मैं समझती हूँ कि कुछ ऐसे केसेस होते हैं जिसमें वालिदैन माफ़ भी कर देना तो माफ़ी नहीं देनी चाहिए। मेरा अपना ये एक ज़ाती राय है। अच्छा, मैं स्टोरी की तरफ आ जाती हूँ। ये वाक़या जो है एक इंतहाई पुरस्रार कत्ल का मामला है। मैं हैरान रह गई ये स्टोरी सुन के। और एक लड़की जो इतनी यंग है, 19 साल की ये लड़की थी और इसने किस तरह से अपने शौहर का कत्ल किया, ये स्टोरी इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है और इसके ऊपर ख़बरें जो है मेन स्ट्रीम मीडिया पे दी जा रही हैं। मैंने कहा कि इसकी पूरी जो डिटेल है वो मैं आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। बेसिकली हुआ क्या, होता कुछ ऐसे है कि ये 19 साला लड़की जो है ये अपने शौहर के साथ जूस की एक दुकान पे जाती है। ये दोनों जूस पीते हैं। जूस पीने के फ़ौरन ही बाद इस लड़की की तबीयत जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाती है। इसको हॉस्पिटल मुंतकिल किया जाता है, लेकिन रास्ते में ही ये दम तोड़ देता है। इस वाक़े के बाद इस लड़के के जो वालिद हैं उन्होंने थाने में रिपोर्ट कराई और उन्होंने अपने शक का इजहार अपनी बहू पे किया। अपनी बहू पर इसलिए भी किया क्योंकि बेटे के मरने के फ़ौरन ही बाद उसका इरादा कुछ दूसरी शादी का बनने लग गया था। ऐसे में इसके वालिद ने जब इस लड़की पर शक का इजहार किया, पुलिस की इन्वेस्टिगेशन होती रही। इन्वेस्टिगेशन अब अपने इख्तिताम को पहुंची है और जो मामला सामने आया है वो दोस्ती और मोहब्बत का मामला है इस लड़की का। इसकी दोस्ती जो है सोशल मीडिया पर एक लड़के के साथ होती है और इस लड़के के साथ ये मोहब्बत पे इतने आगे बढ़ जाती है कि अपने शौहर को रास्ते से हटाने का ये प्लान कर लेती है उस लड़के के साथ। अच्छा, युशा रिजवान उस शख्स का नाम है जिसको कि इसने कत्ल किया था। नाम इस खातून का है आरीन।
اچھا، اب ہوتا کیا ہے کہ یہ خاتون جو ہے اس کی سلمان نامی شخص سے جو کہ لاہور میں رہتا تھا اس سے دوستی ہوتی ہے. یہ لڑکی جو ہے یہ کراچی کی رہنے والی ہے. اب چونکہ اپنے شوہر سے جان چھڑانا چاہتی تھی تو اس نے اپنے اس دوست کے ساتھ یہ پورا ایک پلان کیا. اور اس شخص نے کیا کیا ذرا آپ سنیے گا. اس شخص نے کیا کیا کہ اس نے اس خاتون کو، اس لڑکی کو ایک گفٹ بھیجا لاہور سے. ایک پارسل آتا ہے اس خاتون کو جس میں کہ چاکلیٹس ہوتی ہیں اور سینڈلز ہوتے ہیں. ان سینڈلز کی ہیل کے اندر ایک بڑا ہی ٹاکسک سبسٹنس ہے، یعنی کہ بڑا ہی زہریلا ایک مادہ ہے، وہ اس کو بھیجتا ہے. فاسفین غالباً یہ ہے، ہاں جی پوائزن ہے جو کہ یہ اس کو بھیجتا ہے. اور یہ پوائزن اس لڑکی تک پہنچتا ہے. اور اس کے بعد کیونکہ باقاعدہ پلان کیا جاتا ہے کہ یہ اگر کہیں سے خریدتی تو تمام ڈیٹیلز مل جاتی کہ فلانے کیمسٹ پہ گئی یا کہیں گئی، وہاں سے اس نے حاصل کیا. اس لڑکے کے بارے میں تو ابھی کسی کو علم نہیں تھا. جب یہ تمام میں آپ کو بلکہ بتاؤں گی پولیس اس تک پہنچی کیسے، لیکن ذرا اس لڑکی کی طرف آتے ہیں. اس نے کیا کیا کہ اس ہیل میں سے، جوتے میں سے وہ زہر نکالا اور اس نے گھر میں اپنے شوہر کو زہر نہیں دیا کہ میں پکڑی جاؤں گی. یہ اپنے شوہر کو جوس پلانے کا کہا اس نے کہ مجھے جوس پلاؤ. اور اس کا شوہر جو ہے اس کو جوس پلانے کے لیے باہر لے کر گیا. وہاں پر جس وقت یہ دونوں جوس پی رہے تھے تو اسی دوران اس نے اس کے ڈرنک کے اندر یہ زہر ملا دیا اور جس سے کہ اس لڑکے کی موت جو ہے آنن فانن ہو گئی. اچھا، اب جب یہ انویسٹیگیشن ہوئی ہے تو یہ پہنچے کیسے اس لڑکے تک، اور اب اقرار کرتے ہوئے اس لڑکی نے مزید کیا باتیں بتائی ہیں وہ ذرا میں آپ کو بتاتی ہوں. بیسیکلی پولیس نے جب انویسٹیگیٹ کرنا شروع کیا تو پہلے تو لڑکی کی کچھ حرکات و سکنات اور جو اس کے سسر کا اس کے اوپر شک تھا اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے فون سے جو ہے چیزیں کچھ اکٹھی ہوئیں، جس سے کہ اس کی دوستی جو ہے انسٹاگرام اکاؤنٹ کے اوپر ایک لڑکے کے ساتھ جو کہ لاہور میں رہتا ہے اس کے ساتھ کچھ ثابت ہوئی. اس کے بعد جب وہ اس لڑکے تک پہنچے، کیونکہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ یہ لڑکی جو ہے یہ اگر زہر جا کے خود خریدتی تو کہیں نہ کوئی کلو مل جاتا. تو زہر اس نے خود نہیں خریدا، بلکہ یہ جب اس لڑکے تک پہنچے تو اس کے بعد کلوز ملے. جو ڈرگ سٹور سے اس نے یہ پوائزن لیا تھا اور اس کے بعد پھر وہ تمام تفصیلات اور جو ان دونوں کے آپس میں کانٹیکٹس تھے اور پھر جو پوچھ گچھ کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے پولیس کا، آپ کو پتہ ہے کہ دونوں کو الگ الگ پوچھ گچھ کی جاتی ہے اور پھر ایسی باتیں کی جاتی ہیں جو نہیں بھی ہوتی ہیں، لیکن پھر اگلا کنفیوز ہوتا ہے تو پھر اس کے بعد باتیں نکلتی چلی آتی ہیں. کچھ اسی طرح سے ہوا. اس کے بعد جب انٹیروگیشن ہوئی تو پھر ان دونوں نے کنفیس کیا، انہوں نے اقرار کیا اور اس میں اس نے بتایا کہ میں نے اپنے شوہر کو کہا کہ جوس پلانے لے کے چلو. جب وہ مجھے جوس پلانے کے لیے لے کر گیا تو میں نے اس کا دھیان کسی اور طرف متوجہ کیا اور میں نے چپکے سے اس کے جوس میں پوائزن ملا دیا. جیسے ہی اس نے اسے پیا تو اس کا ایک دم سے اس کی طبیعت جو ہے وہ خراب ہونا شروع ہو گئی اور اس کے بعد فائنلی اس کی ڈیتھ ہو گئی. اس کے بعد اس نے یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے ان دونوں نے پلان کیا تھا اور کس طرح کوریئر کے ذریعے اس کو زہر اس کے جو دوست ہے جس سے وہ محبت کرتی تھی اس نے اس کو بھجوایا اور اس کے بعد کس طرح سے وہ اپنے اس پلان میں تو کامیاب ہو گئی. لیکن کہتے ہیں نا کہ 100 دن چور کے ایک دن کوتوال کا. آپ کتنا بھی چھپائیں کسی معاملے کو، معاملہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں چور جو ہے اپنا سراغ جو ہے وہ چھوڑ جاتا ہے. پوسٹ مارٹم رپورٹ جو آئی ہے اس نے بھی کنفرم کیا ہے کہ اس کو پوائزن دیا گیا تھا. اور پوائزن جو ہے، اور اس بات سے پہلے تو انہوں نے اس جوس والے کے اوپر کمپلین کرنے کی کوشش کی، لیکن وہاں پہ سوال یہی اٹھا کہ لڑکی نے بھی جوس پیا تھا لیکن اسے کچھ نہیں ہوا اور اس کے شوہر کو جو ہے وہ اس کا شوہر جو اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے. تو وہاں سے معاملہ پراسرار ہو گیا تھا کہ کچھ تو ہے معاملہ. اور اس کے بعد کڑیاں جب جڑتی چلی گئی تو یہ لڑکی جو ہے جس کی عمر جو ہے ابھی 18-19 سال بتائی جا رہی ہے، اور اتنی کم عمری میں اس نے کتنا زہریلا پلان جو ہے وہ کیا اور اس شخص کے ساتھ مل کر اپنے شوہر کو ٹھکانے لگایا. جناب یہ تھی سٹوری، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کرو. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اپنے بچوں پہ نظر رکھیے خدا کے لیے. اپنے بچوں کو پڑھنے والوں کے ساتھ، پڑھانے والوں کے ساتھ، جس پہ جتنا بھی آپ کو اعتبار ہو، کوئی کتنا ہی نمازی پرہیزگار تہجد گزار ہو، اس کے ساتھ مت چھوڑیے، کیونکہ آپ کے بچوں کے لیے صرف آپ ہی ہے جو ان کے لیے صحیح ہو سکتے ہیں، کوئی اور نہیں. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.